वेलकम टू बोलते हाथ। आज का दिन 21 अगस्त 2025 बरोज़ जुमेरात कैसा रहेगा? तो सबसे पहले एरीज़ बुर्ज हमल। अपने लिए कुछ वक्त गुजारना और अपनी पसंद के मुताबिक काम करना आपको खुश रखेगा और आपकी शख्सियत में निखार आएगा। आपको ख़ास लोगों के दरमियान बैठना पड़ेगा जिससे आपके एतमाद में भी इजाफ़ा होगा। आज कुछ मुखालफीन सरगर्म होकर आपके काम में रुकावटें पैदा कर सकते हैं। गैर ज़रूरी अखराजात से गुरेज़ करें। काम में गैर ज़रूरी ताख़ीर और रुकावटों की वजह से आपका मूड ख़राब हो सकता है। दोस्तों और रिश्तेदारों के साथ मुनासिब तालमेल बरकरार रखें। अपने किसी भी मसले को तजर्बाकार, कारोबारी और नामवर लोगों को बताना अच्छा रहेगा और आपको मसले का हल मिल जाएगा। अमले की सरगर्मियों पर नज़र रखें। सरकारी मुलाजमतों में लोग अपने शोबे पर गलबा हासिल करेंगे। आज मसरूफ़ियत के बावजूद घर वालों के लिए भी वक्त निकालें। आज काम के ज़्यादा बोझ की वजह से आपको अपनी टांगों में दर्द और थकावट महसूस होगी। मुनासिब आराम को यकीनी बनाएं। आज का खुशकिस्मत रंग नीला जबकि लकी नंबर 5 है। अब हम बात करते हैं कि एरीज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज आप अपने जज्बात अपने साथी के साथ शेयर करें, लेकिन ये बात जहन में रखें कि मोहब्बत का इजहार सिर्फ लफ्ज़ों में नहीं होता बल्कि अमली और मुआवन अमाल के ज़रिए भी होता है। इस वक्त आपको अपनी मोहब्बत की ज़िंदगी में तवील मुद्दती अहदाफ और मंसूबों पर बात करनी होगी। टॉरस बुर्ज सोर। आप दिन का खुशगवार वक्त घरेलू कामों में गुजारेंगे, लेकिन इसके साथ साथ अपनी तवज्जो फजूल कामों से दूर रखें और अपने काम पर तवज्जो दें। आज कोई ख़ास काम हो सकता है। तुलबा को आला तालीम में भी अच्छे नताइज हासिल होंगे। आज एक बात जहन में रखें कि हर किसी पर भरोसा ना करें और अपने मंसूबों को अमली जामा पहनाने में ज़्यादा वक्त ना लगाएं और फौरी फ़ैसले लें। कुछ गैर ज़रूरी अखराजात भी सामने आ सकते हैं और इन पर काबू पाना मुश्किल हो जाएगा। कारोबारी मसरूफ़ियत दिन भर रहेगी। आज आप किसी ख़ास काम के बारे में भी सोचेंगे। अगर आप शराकत दारी करने का सोच रहे हैं तो इसे फ़ौरी तौर पर अमली जामा पहनाएं। मुलाजमत पेशा अफराद के लिए भी आज अहम कामयाबियां हासिल की जा रही हैं। आज घर वालों के दरमियान सही तालमेल की वजह से घर में खुशगवार माहौल रहेगा और रिश्तों में कुर्बत बढ़ेगी। कभी कभी आपको एतमाद और हौसले की कमी महसूस हो सकती है। आज कुछ वक्त खुद शनासी में गुजारें। आज का खुशकिस्मत रंग पीला जबकि लकी नंबर 3 है। अब हम बात करते हैं कि टॉरियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज आपके साथी के साथ तवील मुद्दती ताल्लुकात के मंसूबों पर तबादला ख्याल करना भी फ़ायदेमंद होगा। अपने मुस्तकबिल के मकासद के बारे में खुलकर बात करें। इससे आपके दरमियान बाहमी एतमाद मजबूत होगा। याद रखें, मोहब्बत सिर्फ अल्फाज में नहीं होती बल्कि अमल में भी होती है। अपने साथी के लिए छोटे मुआवन इक़दामात करें, जैसे इनके लिए कुछ ख़ास करना या इनकी ज़रूरियात का ख्याल रखना। जेमिनी बुर्ज जोज़ा। आज आपकी समाजी सलाहियतों में बेहतरी आ रही है और आज आपका ये म्यार आपकी तरक्की में मददगार साबित होगा। आज आप जहानत और होशियारी के ज़रिए अपने राब्तों से फ़ायदा उठा सकेंगे। पुराने तनाज़े किसी की सालिसी से हल हो जाएगा। अपने मंसूबों को खुफिया रखें वरना कोई इनका फ़ायदा उठा सकता है। आप अपने बच्चे की पढ़ाई के बारे में फ़िक्रमंद हो सकते हैं। इस वक्त किसी भी अहम काम के बारे में सुस्ती या ज़रूरत से ज़्यादा ना सोचें, इससे आपके काम करने की सलाहियत मुतासिर होगी। आज कारोबार में कोई नई कामयाबी आपके मुंतज़िर है। पूरे जोश व खरोश के साथ इसका इस्तकबाल करें। अपने कामों को मनसूबाबंदी के साथ मुकम्मल करें। काम की जगह पर मामूली मसाइल होंगे। अमले के दरमियान कुछ सियासी माहौल रहेगा। आज अपनी सरगर्मियां अपने शरीके हयात और अहल खाना के साथ शेयर करें। आज ज़ियाबतीस के मरीज़ों को अपना ख़ास ख्याल रखना होगा और खाने पीने की आदत को दुरुस्त रखना भी ज़रूरी है। आज का खुशकिस्मत रंग ज़ाफ़रान जबकि लकी नंबर 5 है। अब हम बात करते हैं कि जेमिनीज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज आप अपने साथी से खुलकर बात करें और सोचे समझे लम्हात से लुत्फ़ अंदोज़ हों। ये वो वक्त है जब आपको अपने ताल्लुकात को नए पहलुओं को तलाश करने का मौका मिलेगा। नई चीज़ों को समझने और अपने साथी के बारे में तजस्सुस का ये सही वक्त है। अपने साथी के साथ अपने मुस्तकबिल के मंसूबों पर बात करें। यह आपके ताल्लुकात को गहरा करेगा।
कैंसर, बुर्ज सरतान। घर और कारोबार के दरमियान हम आहंगी बरकरार रखने से पुरअमन माहौल पैदा होगा। अगर जगह तब्दील करने का कोई मंसूबा बनाया जा रहा है तो आज इस पर कोई अहम काम मुकम्मल हो सकता है। करीबी रिश्तेदारों की आमद से घर में खुशी का माहौल रहेगा। ख़ानदानी या दीगर मसरूफियत बढ़ने की वजह से आपको अपने मकासद हासिल करने में मुश्किल पेश आएगी, जिसकी वजह से आपको भारी नुकसान उठाना पड़ सकता है। ख़रीदो फ़रोख्त से मुतल्लिक किसी भी किस्म के काम को इस वक्त मुलतवी कर दें तो बेहतर रहेगा। आज ताल्लुकात आमा का दायरा मज़ीद बढ़ेगा। कारोबारी सरगर्मियों का संजीदगी और बारीक बीनी से जायज़ा लेना ज़रूरी है। बड़े लोगों से ताल्लुकात ख़राब ना करें। आज घर में नज़्म व ज़ब्त और पुरसुकून माहौल रहेगा। मौसम की तब्दीली की वजह से सेहत मुतासिर हो सकती है। थकावट और सुस्ती गालिब रहेगी। आज का खुशकिस्मत रंग आसमानी नीला जबकि लकी नंबर 3 है। अब हम बात करते हैं कि कैंसेरियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज आपका साथी आपकी कंपनी की ज़रूरत महसूस करेगा और आप दोनों एक दूसरे को बेहतर तौर पर समझ सकेंगे। इस दौरान ख़यालात के तबादले से ताल्लुकात मज़बूत होंगे। अपने महबूब के साथ कुछ यादगार लम्हात गुजारने की कोशिश करें। सरप्राइज़ डिनर या प्यार भरे नोट जैसी छोटी सोची समझी हरकतें आपके रिश्ते में मिठास डालेंगी। लियो, बुर्ज असद। आज आपकी मुसलसल कोशिशें किसी भी मखमसे को दूर कर देंगी। इसके साथ ही आपके करीबी लोगों के साथ जारी गलतफहमियां आज दूर हो जाएंगी। रिश्ते फिर से प्यारे हो जाएंगे। आज आप मजहबी और रूहानी सरगर्मियों में भी अच्छा वक्त गुजारेंगे। वक्त के मुताबिक अपने मामूलात को तब्दील करना ज़रूरी है। बाज़ औक़ात सुस्ती और काहली की वजह से आप कुछ कामयाबी खो सकते हैं। अपनी इन खामियों पर तवज्जो दें। इस वक्त कोई भी सफ़र नुकसानदेह होगा। कारोबारी नुक्ते नज़र से वक्त बहुत अच्छा है। नौजवानों को किसी नए काम से मुतल्लिक पहली अदायगी मिलने का इम्कान है, जिससे जहन में खुशी आएगी। मुलाजमत पेशा अफराद को ट्रांसफ़र से मुतल्लिक कुछ मालूमात मिलेंगी जो आपके लिए खुशकिस्मत साबित होंगी। आज ख़ानदानी माहौल बहुत खुशगवार रहेगा। आज कब्ज़ और बवासीर जैसे मसाइल को हल्का ना लें, इसका मुनासिब इलाज ज़रूरी है। आज का खुशकिस्मत रंग क्रीम जबकि लकी नंबर 1 है। अब हम बात करते हैं कि लियोज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज आपको अपने महबूब के सामने अपने जज्बात का वाज़े और इत्मीनान के साथ इजहार करने का मौका मिलेगा। ये वो वक्त है जब आप अपने ताल्लुकात में नई पहल कर सकते हैं और अपने साथी के साथ मोहब्बत भरी बामायनी सरगर्मियों में शामिल हो सकते हैं। आज आपकी तख्लीकी सलाहियत इस वक्त के दौरान आपके ताल्लुकात में एक नई गर्मजोशी का इजाफ़ा कर सकती है। विर्गो, बुर्ज सुमला। आज आप अपनी पसंद की सरगर्मियों के लिए कुछ वक्त निकाल लें। इससे आप बहुत तवाना महसूस करेंगे। ख़ानदान के किसी फ़र्द के लिए शादी की तजवीज़ आ सकती है। गैर मुल्की राब्तों से अच्छी आमदनी का इम्कान है। ये बात जहन में रखना ज़रूरी है कि किसी के सामने अपनी सरगर्मियों और मंसूबों पर बात ना करें। किसी करीबी शख्स से अचानक किसी मामले पर बहस हो सकती है। बेहतर रहेगा कि मामले को पुरअमन तरीके से हल किया जाए। आज कारोबार से मुतल्लिक किसी नए काम में दिलचस्पी ना लें, क्योंकि मुनासिब वक्त ना देने से मसाइल पैदा होंगे। मीडिया, आर्ट, कंप्यूटर वगैरह से मुतल्लिक कारोबार में फ़ायदेमंद सूरत हाल रहेगी। इस वक्त लेन देन के हवाले से कुछ गलतियाँ हो सकती हैं। जीवन साथी के साथ ताल्लुकात खुशगवार रहेंगे। आज अपने रोज़मर्रा के मामूलात को नज़्म व ज़ब्त में रखें। मौजूदा मौसम सेहत पर मनफी असर डाल सकता है। आज का खुशकिस्मत रंग गुलाबी जबकि लकी नंबर 9 है। अब हम बात करते हैं कि विरगोज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज आप अपने साथी के साथ छोटी छोटी खुशियों पर तवज्जो मरकूज़ करें, जिससे आपका रिश्ता मज़ीद मज़बूत होगा। आज आप सेहत के बारे में भी खुश रहेंगे, इसलिए अपने महबूब के साथ कुछ सियासी सरगर्मियों का मंसूबा बनाएं, जिससे न सिर्फ आपके ताल्लुकात बल्कि आपकी सेहत भी बेहतर होगी। एक साथ वर्जिश करना या सेहतमंद खाना पकाना आपके ताल्लुकात को मज़ीद गहरा करेगा। लिब्रा, बुर्ज मीज़ान।
آج دن کا زیادہ تر وقت گھر کی دیکھ بھال اور انتظام سے متعلق کاموں میں گزرے گا اور آپ کو اپنے کام میں ضرور کامیابی ملے گی۔ بچوں کی طرف سے کوئی اچھی خبر ملنے کی وجہ سے گھر میں خوشی کا ماحول رہے گا۔ رقم سے متعلق کوئی زیر التوا کام مکمل ہو سکتا ہے۔ نوجوان اپنی پڑھائی سے متعلق اچھے نتائج نہ آنے کی وجہ سے کچھ تناؤ کا شکار ہو سکتے ہیں، لیکن دوسروں کی باتوں پر توجہ نہ دیں اور اپنے کام کرنے کی صلاحیت پر یقین رکھیں۔ آج آپ کا حوصلہ ضرور بڑھے گا۔ اگر عدالتی معاملات سے متعلق کوئی معاملہ چل رہا ہے تو اس پر بہت احتیاط سے کام کریں۔ آپ نے گزشتہ چند دنوں میں جو کاروبار میں جو تبدیلیاں کی ہیں ان کے اچھے نتائج برآمد ہونے والے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ اپنے کام کی جگہ پر غلبہ حاصل کرتے رہیں گے اور فائدہ مند حالات بھی آنے والے ہیں، لیکن آپ کو بہت محنت کرنے کی ضرورت ہے۔ دفتر میں ماحول خوشگوار رہے گا۔ آج آپ محبت کے رشتوں کے معاملے میں بہت خوش قسمت رہیں گے۔ آج بدلتے موسم کی وجہ سے آپ کو گلے میں خراش، کھانسی اور نزلے جیسی پریشانیاں ہو سکتی ہیں۔ لاپرواہ نہ ہوں اور فوری علاج کروائیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ سرخ جبکہ لکی نمبر 2 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ لبراز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ اگر آپ سنگل ہیں تو کسی دلچسپ سے ملاقات کا امکان ہے، لیکن گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے۔ آہستہ آہستہ آگے بڑھیں تاکہ ایک مضبوط اور دیر پا رشتہ قائم ہو سکے۔ اپنے دل کی بات سنیں اور ایمانداری سے جذبات کا اظہار کریں۔ اس طرح آپ کی محبت کی زندگی اور بھی مضبوط ہو جائے گی۔ اسکارپیو، برج عقرب۔ نوجوانوں کو چاہیے کہ وہ پوری محنت اور لگن کے ساتھ اپنے مقاصد کے حصول پر توجہ دیں۔ آپ کو بہت اچھے نتائج ملیں گے۔ آپ کو روحانیت اور مذہب سے متعلق سرگرمیوں میں دلچسپی اور یقین ہوگا اور اس کی وجہ سے آپ کے رویے میں بہت مثبت تبدیلی آئے گی۔ اگر آپ کہیں سرمایہ کاری کر رہے ہیں تو پہلے اسے متعلق معلومات حاصل کریں۔ گھر کے کسی بزرگ کی صحت کے بارے میں تشویش رہے گی۔ آپ کو ہسپتال وغیرہ بھی جانا پڑ سکتا ہے۔ انشورنس پالیسیز وغیرہ سے متعلق کاروبار میں منافع بخش حالات ہوں گے۔ آپ کے فیصلے شراکت داری سے متعلق کام میں سر فہرست اور فائدہ مند ثابت ہوں گے۔ لین دین میں احتیاط برتیں۔ ملازمت پیشہ افراد کو ترقی سے متعلق اچھی خبر مل سکتی ہے۔ ازدواجی زندگی میں مٹھاس رہے گی۔ آج گیس اور قبض جیسے مسائل ہوں گے۔ آج آپ کمزوری بھی محسوس کر سکتے ہیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ نیلا جبکہ لکی نمبر 2 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ اسکارپینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج آپ کی محبت کی زندگی گہری اور شدید محسوس ہوگی۔ جذباتی رشتوں میں آگے بڑھنے کا آج صحیح وقت ہے، لیکن اس دوران واضح بات چیت بہت ضروری ہے۔ اپنے ساتھی کے ساتھ کھل کر بات کریں اور ایک دوسرے کے جذبات کو سمجھنے کی کوشش کریں۔ پیسے یا طاقت کی جدوجہد سے بچیں کیونکہ یہ آپ کے تعلقات میں تناؤ پیدا کر سکتا ہے۔ اس کی بجائے باہمی اعتماد اور جذباتی قربت بڑھانے پر توجہ دیں۔ سیجیٹیریس، برج قوس۔ آج خود شناسی اور درست سوچ کی ضرورت ہے۔ اس سے آپ اپنے کاموں کو بہترین طریقے سے انجام دے سکیں گے اور آپ کی قابلیت اور شخصیت کھل کر سامنے آئے گی۔ آج آپ سماجی سرگرمیوں میں بھی پیش رہیں گے۔ سوچنے میں آج بہت وقت گزارنے سے آپ بہت سے اہم کاموں سے محروم رہ سکتے ہیں۔ سرمایہ کاری یا بینک سے متعلق کام بہت احتیاط سے کریں۔ نوجوان تفریح کی وجہ سے اپنے کام سے لاپرواہ رہیں گے جو نقصان دہ ہوگا۔ آج کام کی جگہ پر اپنے مخالفین کی سرگرمیوں کو نظر انداز نہ کریں، البتہ مقابلے میں آپ کو صحیح کامیابی ملے گی۔ شراکت داری کے کاروبار میں اکاؤنٹنگ سے متعلق کام میں شفافیت کو برقرار رکھیں۔ دفتر میں سیاسی ماحول رہے گا۔ خاندان میں کوئی اچھی خبر ملنے کی وجہ سے خوشی کا ماحول رہے گا۔ آج اپنی صلاحیت سے زیادہ کام کرنا درست نہیں، اس سے آپ کی صحت پر منفی اثرات پڑیں گے۔ آپ کو مناسب آرام کرنے کی بھی ضرورت ہے۔ آج کا خوش قسمت رنگ سفید جبکہ لکی نمبر 2 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ سیجیٹیرینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج آپ اپنے رشتے میں بے ساختہ محسوس کریں گے جو آپ کو اپنے ساتھی کے ساتھ نئی سرگرمیوں میں شامل کر کے ان کے قریب لائے گا۔ یہ مشترکہ تجربات تخلیق کرنے کا وقت ہے جو آپ کی محبت کی کہانی میں ایک نئی توانائی لائے گا۔ اور اگر آپ سنگل ہیں تو آج آپ کو کسی ایسے شخص سے ملنے کا موقع مل سکتا ہے جس کی ایڈونچر فطرت آپ کو اپنی طرف متوجہ کرے گی۔ کیپریکارن،
برج جدی، آج آپ اپنے روزمرہ کے معمولات سے اپنے لیے کچھ وقت نکال لیں، اس سے آپ خوش اور توانا محسوس کریں گے۔ اگر آپ کوئی پراپرٹی یا گاڑی خریدنے کا سوچ رہے ہیں تو اس پر عمل کرنے کا یہ اچھا وقت ہے۔ بعض اوقات آپ کی مشکوک طبیعت آپ کے لیے پریشانی کا باعث بن جاتی ہے۔ ذاتی زندگی سے متعلق کسی بھی قسم کا خطرہ مول لینے سے گریز کریں، یہ آپ کے کام کرنے کی صلاحیت پر بھی منفی اثر ڈال سکتا ہے۔ مارکیٹنگ اور میڈیا سے متعلق کام پر زیادہ توجہ دیں اور اپنے رابطوں کو بھی مضبوط کریں۔ آج سرکاری ملازمتوں میں کام کرنے والوں کو فوائد ملیں گے۔ آج میاں بیوی کے درمیان باہمی محبت اور ہم آہنگی رہے گی۔ آج صحت ٹھیک رہے گی، لیکن موجودہ ماحول صحت پر منفی اثر ڈال سکتا ہے۔ آج کا خوش قسمت رنگ بادامی، جبکہ لکی نمبر 4 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ کیپریکونینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ اگر آپ رشتے میں ہیں تو یہ اپنے ساتھی کے ساتھ مستقبل کے بارے میں اہم بات چیت کرنے کا بہترین وقت ہے۔ یہ آپ کے تعلقات کو مضبوط بنانے کا وقت ہے۔ وقت گزارنے کا یہ طریقہ آپ کی محبت کو نئی بلندیوں تک پہنچنے میں مدد دے گا۔ یہ آپ کے تعلقات میں استحکام اور سچائی لانے کا سنہری موقع ہے۔ ایکویریس، برج دل، آج آپ کی توجہ کچھ نئی سرگرمیوں کی طرف مبذول ہوگی۔ دن کا زیادہ تر حصہ گھر کی دیکھ بھال اور تخلیقی کاموں میں گزرے گا۔ آج آپ جسمانی اور ذہنی طور پر صحت مند محسوس کریں گے۔ نوجوان اپنی پڑھائی یا کیریئر کے لیے کوششیں کرتے رہیں گے۔ پیسے کے معاملے میں کسی پر زیادہ بھروسہ نہ کریں۔ جذباتی اور فراغ دلی سے لیے گئے فیصلے نقصان کا باعث بن سکتے ہیں۔ اپنی اس کمزوری پر قابو پا لیں۔ کوئی بھی فیصلہ لینے سے پہلے اچھی طرح سوچنا ضروری ہے۔ آج کام کی جگہ پر ملازمین پر بھروسہ کرنے اور دوستانہ برتاؤ کرنے سے ان کے کام کرنے کی صلاحیت میں اضافہ ہوگا۔ اس کے علاوہ دیگر منصوبوں پر بھی غور کیا جائے گا۔ شراکت داری کے کاروبار میں آپ کے ساتھی کے ساتھ کسی پروجیکٹ کے حوالے سے بحث کی صورتحال ہو سکتی ہے۔ گھریلو انتظامات کو لے کر میاں بیوی کے درمیان جھگڑا ہو سکتا ہے۔ آج بلڈ پریشر سے متعلق باقاعدگی سے چیک اپ کروائیں۔ لاپرواہ رہنا درست نہیں۔ اپنے آپ کو موسم سے بھی بچائیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ سبز، جبکہ لکی نمبر 8 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ ایکویرینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج کا دن آپ کی محبت کی زندگی کے لیے بہت خاص ہونے والا ہے۔ یہ آپ کے تعلقات میں ایک نئی روشنی لائے گا۔ آپ اور آپ کے ساتھی کے درمیان تعلقات زیادہ پرلطف اور پرجوش محسوس ہوں گے۔ یہ ایک دوسرے کے ساتھ کچھ نیا کرنے اور مشترکہ سرگرمیوں میں مشغول ہونے کا وقت ہے، جس سے آپ کو ذہنی حوصلہ ملے گا۔ پائسیز، برج حوت، آپ کی خواہش کے مطابق معمولات منظم ہوں گے۔ آپ کو کچھ حل مل جائے گا جو آپ کو دوبارہ توانائی سے بھرپور محسوس کریں گے۔ نوجوانوں سے توقع کی جاتی ہے کہ وہ اپنے کیریئر سے متعلق کچھ حاصل کریں گے۔ نامعلوم لوگوں کو قرض نہ دیں اور ان پر بھروسہ بھی نہ کریں۔ بعض رشتوں میں غلط فہمیوں کی وجہ سے اختلاف کا امکان ہے۔ بیرون ملک جانے کی کوشش کرنے والے افراد کو کچھ پریشانیوں کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے، اس لیے کاغذی کام بہت احتیاط سے کریں۔ کاروبار سے متعلق زیادہ سے زیادہ معلومات جمع کریں اور دور دراز کی جماعتوں سے بھی رابطہ رکھیں، اس سے آپ کو صحیح نتائج ملیں گے۔ دفتر میں اپنے کام کی پالیسیز میں تبدیلی لانے کی کوشش کریں۔ ازدواجی زندگی خوشگوار گزرے گی، لیکن محبت کے رشتوں میں شفافیت رکھنا بہت ہی ضروری ہے، ورنہ غلط فہمیاں پیدا ہو سکتی ہیں۔ آج معمول اور خوراک کو منظم رکھنا ضروری ہے، ورنہ آپ کمزوری اور تھکاوٹ محسوس کریں گے۔ آج کا خوش قسمت رنگ سبز، جبکہ لکی نمبر 6 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ پائسینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ جو لوگ سنگل ہیں وہ کسی ایسے شخص کی طرف متوجہ ہو سکتے ہیں جو مالی طور پر مستحکم ہو۔ یہ دن آپ کے لیے بامعنی تعلق قائم کرنے کا ایک اچھا موقع ہے۔ اپنے جذبات کا اظہار کرنے میں ہچکچاہٹ نہ کریں، کیونکہ آج کا دن آپ کے رشتے کو گہرا کرنے کا ہے۔